अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 7 जुलाई 2026 और दिन है मंगल का। 2 से 3 अहम तरीन ख़बरें हैं जो आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। एक ख़बर तो ये है कि क्वेटा से 20 किलोमीटर के फासले पे वाक़ एक इलाका है, एक तफरीही इलाका, जहाँ पे आसपास बहुत सारे गांव भी मौजूद हैं। उस इलाके का नाम है हन्ना ओड़क। हन्ना ओड़क उस इलाके का नाम है। वहाँ पे तहरीके तालिबान वालों ने बाकायदा हमला किया है और बड़े नुकसान की इतलात सामने आ रही हैं। वो ख़बर हम डिस्कस करेंगे 2 मिनट आगे जाकर, लेकिन उससे पहले ज़िला खैबर और अफ़गानिस्तान यानी कि खैबर पख्तूनख्वा का एक इलाका है, खैबर उसको कहते हैं, और उसके उस तरफ कुन्नड़ का जो अफ़गानिस्तान का सूबा है वो उनके साथ अटैच हो जाता है। वहाँ पे भी कल शदीद तरीन झड़पों की इतलात सामने आई हैं और भारी जो है असलहे का इस्तेमाल हुआ है। ये जो झड़पें हैं अफ़गान फोर्सेस और पाकिस्तानी फोर्सेस के दरमियान सामने आई। अब उसमें कई जो है अफ़गान जो फोर्सेस हैं वो ज़ख्मी होने की इतलात हैं, लेकिन इसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है कि नेशनल मीडिया इसको कवर बिल्कुल भी नहीं कर रहा। पूरे के पूरे नेशनल मीडिया पे आपको इस हवाले से जो ओवरऑल KPK में सूरत हाल है अमन व अमान की, और बलूचिस्तान में जो सूरत हाल है, आपको नेशनल मीडिया बिल्कुल खामोश और बेज़बान नज़र आता है। ये एक इंतहाई अफसोसनाक रवैया है जो TTP या मिलिटेंट्स या दहशतगर्द कर रहे हैं। उसके साथ ज़ाहिर है सिक्योरिटी फोर्सेस KPK की हों या बलूचिस्तान की हों, वो पूरी ताकत के साथ जो उनका मुकाबला कर रही है, बड़ी बहादुरी के साथ निडर और दिलेर होकर उनका मुकाबला कर रही है। बट नेशनल मीडिया को अपने किरदार पे नज़रसानी करनी होगी, क्योंकि ये खैबर और खैबर जो इस तरफ है और नंगरहार जो उस तरफ है, ये जब भारी हथियारों का इस्तेमाल होता है तो तमाम रोज़मर्रा मामूलात जो होते हैं वो उस इलाके में जो है सस्पेंड हो जाते हैं, मुअत्तल हो जाते हैं। बच्चे स्कूलों में नहीं जा सकते, बाज़ार वगैरह मार्केटें वगैरह बंद हो जाती हैं। तो किस कदर बड़ा नुकसान उन इलाके के मकीनों का हो रहा होता है। तो बहरहाल ये एक पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान बदस्तूर कशीदगी की सूरत हाल बरकरार है, और पाकिस्तान ने तो वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि बार बार यकीन दहानियों के बावजूद भी अफ़गान हुकाम का चूँकि रवैया तब्दील नहीं हो रहा, इसलिए अब मुज़ाकरात का कोई इम्कान नहीं है उनके साथ, और ताकत के साथ हम उनको कुचलेंगे। अब आ जाते हैं दूसरी तरफ। ये कल का ही वाक़या है। ज़ाहिर है जो क्वेटा से 20 किलोमीटर के डिस्टेंस पे वाक़ एक तफरीही मकाम है। यहाँ पे एक झील भी है, ओड़क उसको कहते हैं, हन्ना ओड़क। यहाँ पे एक तफरीही झील भी है और उसके आसपास दरख्त हैं, यूँ समझ लें कि जंगल है। तो इस तरफ थोड़ा से फासले पे कैंट का इलाका भी हो जाता है, और उस तरफ जो है वो अफ़गानिस्तान की सरहद भी इस इलाके के साथ लगती है। अब वहाँ के जो मकीन हैं उनके इंटरव्यूज़, ये जो हन्ना ओड़क के आसपास जो गांव हैं, बबरी कलाए, इसके अलावा शमोज़ई, सालारज़ई वग़ैरह, ये तमाम जो कलाए उनको कहा जाता है या गांव कहा जाता है। तो उन इलाकों के मकीनों ने बाकायदा इस वाक़ये के बाद एयरपोर्ट रोड पर, जो कि मसरूफ़ तरीन रास्ता है, वहाँ पे धरना दिया, और वहाँ पे मुख्तलिफ़ जो सियासी जमातें हैं, जिसमें आपको पता है कि पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात, तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी, इनके रहनुमा भी वहाँ पे पहुँचे और इस धरने को सपोर्ट किया, और वहाँ पे बाकायदा बैठकर एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, और आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में बाकायदा 3 मुतालबात पेश किए गए। तो इस इलाके की तफसील वो जो धरने में बैठे हुए उन इलाकों के, उन देहातों के, उन गाँव के जो बड़े हैं, और जहाँ जो उन्होंने अमन कमेटियाँ बनाई हैं मिलिटेंट्स के साथ जो है वो मुकाबला करने के लिए, उन्होंने इंटरव्यूज़ देते हुए कहा कि गुज़श्ता 10 दिनों से इस इलाके में सूरत हाल गंभीर है, और ये जो मिलिटेंट्स हैं चंद कुछ बता रहे हैं कि 3 से 4 दर्जन थे, और कुछ कह रहे हैं कि नहीं ज़्यादा तादाद थी। ये बाकायदा उन देहातों के अंदर घुस कर आ गए और वहाँ पे हमला
کرنا شروع کر دیا، بلکہ انہوں نے جو دیہاتوں کے نام بتائے وہ یہی ہے نا، اوڑک وغیرہ، شموزئی، سالارزئی وغیرہ، اور پھر وہاں پہ جو مقامی لوگ ہیں، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، وہاں پہ جو امن کمیٹیاں مقامی لوگوں نے بنائی ہیں انہوں نے ہتھیار اٹھا لیے اور ان کے ساتھ باقاعدہ مقابلہ کرنا شروع کر دیا۔ یہ جھڑپیں کئی گھنٹوں تک جو ہے بدستور جاری رہیں، اور اس میں اطلاعات جو ابھی تک کنفرم ہوئی ہیں کہ 4 شہری جو ہیں یا 4 مقامی لوگ جو ہیں وہ اس میں شہید ہو چکے ہیں۔ اب وہاں پہ جو مقامی لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے علاوہ دیہات کے لوگوں کا اور بھی بہت سارا نقصان ہوا ہے، اور کچھ لوگوں کو وہ اٹھا کر بھی لے گئے ہیں۔ تو یہاں پر یہ کوئٹہ کے اندر اس قسم کا یہ تفریحی مقام پہ اس قسم کا واقعہ ہونا، اور گزشتہ 10 دنوں سے جو علاقہ مکین بتا رہے ہیں حالات کا خراب ہونا، یہ انتہائی تشویشناک صورتحال ہے یقیناً، کیونکہ یہاں پہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ ہم نے بفر زون قائم کر دیا ہے، اور یہ بفر زون افغانستان تک ہم نے پھیلا دیا ہے تاکہ ٹی ٹی پی کے خطرے کے ساتھ جو ہے نمٹا جا سکے۔ تو افغانستان کے کو شہ حاصل ہے، سرپرستی حاصل ہے ظاہر ہے را اور موساد کی، اور وہ اب را اور موساد نے افغانستان کو اپنا گڑھ اور دوسرا گھر بنا لیا ہے، اور وہاں سے وہ اپنی پوری طاقت کے ساتھ جو ہے اپنے تمام وسائل جھونک کر پاکستان کے اندر عدم استحکام پیدا کر رہے ہیں۔ اور اس کی بیسٹ ایگزامپل میں آپ کو بتا دوں کہ سنڈے گارڈین ایک دہلی سے چھپنے والا ایک جریدہ ہے، ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں ٹی ٹی پی کے جو رہنما ہے محمد خالد خراسانی، ان کا ایک انٹرویو چھاپا گیا ہے، اور اس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے محمد خالد خراسانی کی جانب سے کہ ہم لانگ رینج میزائل حاصل کرنے کے قریب ہیں، اور ہم یہ اس لیے حاصل کر رہے ہیں تاکہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ ہم مقابلہ کر سکیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم کوئی مذاکرات نہیں کریں گے، اور ہم پاکستان کے اندر سے ہی آپریٹ کر رہے ہیں، ہمیں کسی دوسرے ملک سے کوئی امداد حاصل نہیں ہو رہی۔ تو یہ ظاہر ہے جب دلی سے چھپ رہا ہے، اور اس قسم کے دہشت گرد تنظیم جو کہ عالمی دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر ہو چکی ہے، ان کے رہنما کا اس قسم کا انٹرویو کرنا اور پھر یہ دعویٰ کرنا کہ لانگ رینج میزائل ہم حاصل کرنے کے قریب ہیں، اور ہمیں نہ بھارت سپورٹ کر رہا ہے نہ افغانستان سپورٹ کر رہا ہے، تو بھئی آپ تو بڑے تیز مار خان ہیں۔ لانگ رینج میزائل کیا آپ اور کیا آپ کی اوقات، کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ کے لانگ رینج میزائل پھر آپ کے پاس کہاں سے آ گئے بھائی؟ آپ خود بنا سکتے ہیں، آپ ایک بٹن تو دبا نہیں سکتے۔ تو بہرحال یہ اب اس اخبار کی یا اس ویب سائٹ کی جو سنڈے گارڈین ہے اس کی حقیقت کریڈیبلٹی آپ اسی ایک انٹرویو سے ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ اس کی کیا کریڈیبلٹی ہوگی۔ ظاہر ہے جب بھارت سے چھپے گا تو اس کا پورا زور جو ہے وہ اینٹائی پاکستان جو ہے پروپیگنڈے پہ ہوگا، لیکن بہرحال یہ اب ٹی ٹی پی کے حملے پہلے کے پی کے میں ہوتے رہے ہیں، لیکن اب وہاں تک پہنچ جانا، کوئٹہ سے 20 کلومیٹر کے ڈسٹنس تک پہنچ جانا، یہ یقیناً تشویشناک صورتحال کی عکاسی کرتی ہے، اور ہماری تمام ہمدردیاں جو ہے بلوچستان کے مکینوں کے ساتھ ہیں۔ اور وہاں پہ جو امن کمیٹی کے جو سرکردہ رہنما تھے وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ تمام پولیٹیکل پارٹیز بھی اس دھرنے میں اور اس واقعے کے بعد شامل ہوئی ہیں، ایون کہ بلوچ اور دیگر قبائل جو ہیں وہ بھی اظہار ہمدردی کرنے کے لیے آ رہے ہیں، کیونکہ یہ حملے صرف کوئٹہ میں نہیں ہو رہے، پشتونوں کے اوپر نہیں ہو رہے، بلکہ بلوچ بھی ان کا ٹارگٹ ہے، اور ہم نے سب نے مشترک ہو کر جو ہے اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ تو بہرحال وہاں پہ جھڑپیں ہوئی ہیں، شدید جھڑپیں دیہاتیوں کے درمیان، مقامی لوگوں کے درمیان، ملیٹنٹس کے درمیان، نقصان مقامی لوگوں کا زیادہ ہوا ہے۔ ظاہر ہے وہ پہلے سے ویل پریپیئرڈ نہیں تھے، اور کون اتنا تیار ہوتا ہے کہ اچانک حملہ ہوگا، اور وہ اتنے مسلح بھی نہیں ہوتے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔